बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा स्पेशल ट्रांसमिशन। आज मैं कहूँगी 6 सितंबर डिफेंस डे आज हम मना रहे हैं। मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी और मेरे साथ हैं अजहर अली आदिल साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। आदिल साहब, इन डिटेल हमारे नाज़रीन को आज के दिन के हवाले से बताएं। आपने जैसे इशारा तो फरमा दिया कि 6 सितंबर यौम दिफा पाकिस्तान, कौन भूल सकता है ऐसे वो दिन के जिस दिन दुश्मन ने जब हम पर हमला किया तो पूरी कौम, वो जो एक हम इस्तिलाह इस्तेमाल करते हैं ना, जो बहुत दफ़ा सीसा पिलाई हुई दीवार, ऐसे तो वो अगर मुजस्सम सूरत उसकी देखनी हो तो वो 6 सितंबर का दिन है। क्या बात। और इससे कबल के हम बात करें, क्योंकि ये शोहदा का दिन है, अपनी जानें कुर्बान करके पाकिस्तान के जवानों ने, पाकिस्तानी अफवाज के जवानों ने और फिर अवाम भी शरीक हो गए, वतन का दिफा किया। ऐसे तो मैं कुछ ऐसी आयात पढ़ना चाहूँगा जो शोहदा की अज़मत को और उनके रुतबे को बयान करती हैं। ज़रूर जी ज़रूर। ये सूरह बकरा की आयत नंबर 154 है, बहुत मारूफ मशहूर आयत है। अऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर लाइनिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। सूरह बकरा की आयत 154 में खुदावंद कुद्दूस फरमाता है, और जो लोग राह खुदा में मारे जाते हैं उन्हें मुर्दा न कहो बल्कि वो ज़िंदा हैं, मगर तुम उनकी ज़िंदगी का इदराक नहीं रखते। इसके बाद बहुत मारूफ आयात हैं आले इमरान की 169 से और 171, 3 आयात। और जो लोग राह खुदा में मारे गए हैं कतअन उन्हें मुर्दा न समझो बल्कि वो ज़िंदा हैं, अपने रब के पास से रिज़्क़ पा रहे हैं। क्या बात। और रिज़्क़ पाना ज़िंदगी की अलामत है। क्या बात। अल्लाह ने अपने फ़ज़ल से जो कुछ उन्हें दिया है उस पर वो खुश हैं, और जो लोग अभी उनके पीछे उनसे नहीं जा मिले उनके बारे में भी खुश हैं कि उन्हें क़यामत के रोज़ ना कोई खौफ होगा और ना वो महसून होंगे, यानी रंजीदा भी नहीं होंगे। और ये आखिरी आयत आज की जो मैं पढ़ना चाहूँगा, और अल्लाह की अता करदा नेमत और उसके फ़ज़ल पर खुश हैं, और इस बात पर भी कि अल्लाह मोमिनों का अज्र ज़ाया नहीं करता। अब देखिए, शोहदा के बारे में ये बताया कि वो ज़िंदा हैं। फिर दूसरी बात ये बताई कि जो उनके पीछे रह गए हैं उनके बारे में वो खुश हैं, यानी हमारे बारे में। इसका मतलब है कि वो हमारे बारे में जान रहे हैं। बिल्कुल। और फिर तीसरी बात कि वो रिज़्क़ पाते हैं, और रिज़्क़ पाना ज़िंदा लोगों की अलामत है। क्या बात। तो आज हम उनको याद कर रहे हैं जो बज़ाहिर हमारे साथ नहीं, लेकिन उनकी ज़िंदगी हमसे ज़्यादा भरपूर है, ऐसे हमसे ज़्यादा मुसर्रत में है, इत्मीनान में है। लेकिन सबसे अहम बात जिसके लिए हम हाजिर हुए कि वो हमारे बारे में सोच रहे हैं, हमें ये जहन में रखना चाहिए। मैंने कुरानी आयात पढ़कर उनकी इस अज़मत को बयान किया है। यकीनन वाज़ेह हो गया जी। और हम गुफ्तगू की जानिब बिल्कुल। मेहमान हमारे का तारुफ साथ जनाब प्रोफेसर डॉक्टर ज़ियाउल हक शम्सी साहब मौजूद हैं। हमारे मुल्क की मारूफ यूनिवर्सिटी, नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में आप उस्ताद हैं। वेलकम करते हैं आपको डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, अब जो मैंने अभी अर्ज़ किया इसी से शुरू करते हैं, क्योंकि 6 सितंबर का ज़िक्र हो और बहुत सारी बातें इस पर होंगी, लेकिन शोहदा का ज़िक्र ना हो, या शुरू शोहदा के ज़िक्र से ना किया जाए तो शायद मौजू से इंसाफ ना होगा। आप फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया। मेरे लिए बड़े एजाज़ की बात है कि मैं उन बड़ी बड़ी हस्तियों के बारे में बात करने आया, नंबर 1। दूसरा ये कि हमें ये देखने की ज़रूरत है कि हम यौम दिफा क्यों मना रहे हैं या क्यों मनाते हैं हर साल। और उसकी पहली बड़ी वजह वही है जो आपने फरमाया कि आपने अपने शोहदा को और गाजियों को खिराज तहसीन पेश करना। बेशक सबसे पहली वजह ये है, वरना आज 54-55 साल बाद ये दिन किस लिए मनाया जाए। डॉक्टर साहब, मैं ये कहूँगा कि आपके हमने पेश करना है, आपने बहुत वजह फरमाया, लेकिन मैंने जो अभी आयात पढ़ी तो ये खुदावंद कुद्दूस उन्हें खिराज तहसीन पेश कर रहा है। तो कितने बड़े एजाज़ की बात है कि इतनी आयात शोहदा के बारे में नाजिल हुई, और अल्लाह, आपने देखा कि जब उनकी तारीफ़ कर रहा है तो ख़ुद हमें महसूस हो रहा है कि अल्लाह भी उनसे खुश है। यानी वो जो तर्ज़ तखातुब, तर्ज़
خطاب ہے وہ کس قدر پر مسرت اور پر اطمینان ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے اور ہو بھی نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں کہ ان کے کیا درجات ہیں شہداء کے. تو اگر ہم یہ کچھ دن مناتے ہیں تو یہ ہم ان پہ احسان نہیں کر رہے, ٹھیک ہے نا, لیکن اس کا مقصد ہے. بالکل. مقصد ایک تو ان کو خراج تحسین پیش کرنا ہے جو کہ اللہ کا حکم ہے, قوم کی امانت ہے, نمبر 1. نمبر 2, ہم نے اپنی آنے والی نسلوں کو یہ باور کرانا ہے کہ آج اگر ہم آزاد ہیں تو ان کی وجہ سے. بے شک بے شک بے شک. ٹھیک ہو گیا, 2 ہو گئے. تیسرا مقصد, دشمن کو یہ باور کرانا ہے کہ ہم بحیثیت قوم اپنے شہداء کو یاد رکھتے ہیں, ان کی قربانیوں کو یاد رکھتے ہیں, اور آنے والی نسلیں بھی آئندہ کسی بھی قسم کی قربانی سے گریز نہیں کریں گی. بے شک آپ ہم سے آبادی میں بڑے ہیں, آپ ہم سے رقبے میں بڑے ہیں, آپ مال و دولت میں بڑے ہیں, آپ کے پاس کیپیبلٹی زیادہ ہیں, لیکن یہ اقبال کے شاہین ہیں. بے شک بالکل. یہ سامان پہ یا وہ سامان حرب پہ یقین نہیں رکھتے. ان کے لیے سامان حرب کے ساتھ ساتھ جذبہ جو ہے وہ اس کو اوورٹیک کر لیتا ہے, کیونکہ اقبال کی ہم تعلیمات پہ عمل کر رہے ہیں. کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ, مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. واہ واہ. اس لیے یوم دفاع کو منانا ضروری ہے. بے شک بے شک. اور اس سے تجدید عہد بھی ہوتی ہے, تجدید افتخار بھی ہے اور تجدید عہد بھی ہے کہ ہمیں ایسے ایام کو نہیں بھولنا چاہیے. اور قرآن پاک میں تو ایسے ایام کو, اور جو مذہبی تعلیمات ہیں ان میں ایام اللہ کہا گیا ہے کہ یہ اللہ کے ایام ہے. تو دیکھیں ڈاکٹر صاحب کتنا تقدس ان ایام کو مل جاتا ہے. یعنی خود جیسے آج کا دن ہے تو ہم اس تقدس کو یاد رکھیں کہ ہم ایک ایسے دن میں اس وقت زندہ ہیں کہ جسے مذہبی ہماری تعلیمات ایام اللہ میں سے قرار دیتی ہیں. کوئی شک نہیں, تمام قومیں اپنے ان دنوں کو بڑھ چڑھ کے اس لیے سیلیبریٹ کرتی ہیں تاکہ وہ اپنے آنے والی نسلوں کو بتا سکیں, ٹھیک ہے, اور ایکنالج کر سکیں اپنے ہیروز کو. تو ہمارے لیے اس لیے بھی لازم ہے کہ ہم ان کی کنٹریبیوشنز کو, ان کی سیکریفائسز کو ایکنالج کریں, انہیں ریوارڈ کریں. اللہ تعالیٰ نے تو انہیں ریوارڈ کر ہی دیا ہے, جی بے شک, ٹھیک ہے نا. تو ہم کون ہوتے ہیں انہیں ایوارڈ دینے والے؟ بالکل. لیکن ایک سمبولک طریقہ ہوتا ہے جو کہ ایک دنیا کا نارم بن گیا ہے, ایک پریکٹس ہے, ٹھیک ہے. لوگ اپنے یوم آزادی مناتے ہیں, لوگ اپنے یوم فتح مناتے ہیں, لوگ اپنے یوم دفاع مناتے ہیں, اور اس کا مقصد صرف یہی ہے کہ ایک تو دشمن کی اوپر دھاگ بیٹھے اس چیز کی, اور دوسرے ہماری آنے والی نسلیں اویئر ہوں, انہیں اس چیز کا احساس ہو کہ آج اگر وہ آزاد فضا میں سانس لے رہے ہیں تو اس کے لیے لوگوں نے قربانیاں دی ہیں. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب وہ آپ تو پڑھاتے ہیں, تو جب آپ پڑھاتے ہوں گے تو بہت دفعہ یہ 1965 کی جنگ وار کا ذکر ہوتا ہوگا. آپ تو ہیں ہی نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں, تو وہ جب رات کو حملہ کیا اور وہ لاہور کا بارڈر تھا, تو اس وقت جو کیفیت تھی جس کے بعد زندہ دلان لاہور قرار دیا گیا لاہور کے لوگوں کو, اور وہاں پر جو ہماری مسلح افواج تعینات تھی, وہ کچھ تھوڑا, کیونکہ پروگرام کا آغاز ہے اور اس جنگ کے آغاز کے حوالے سے جو اس وقت ایک صورتحال تھی اور قوم کا جو جذبہ تھا اور افواج پاکستان جس طرح دفاع کر رہی تھی ایک بارڈر کا چھوٹی سی تعداد کے ساتھ, وہ فرمائیے. دیکھیں, جنگ ایکچولی کوئی 6 ستمبر کو نہیں شروع ہوئی. جی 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 درست فرمایا. پہلے سے چل رہی تھی. جی جی بالکل. اور افواج پاکستان مکمل طور پہ مستعد تھی. پاک فضائیہ اور پاکستان نیوی آلریڈی اپنے وار ٹائم لوکیشنز پہ تھی. صحیح. پاکستان آرمی کے ٹروپس اپنے وار ٹائم لوکیشن پہ تھے. آلدو ہماری فورن منسٹری کی اسیسمنٹ یہ تھی کہ یہ جنگ صرف کشمیر تک محدود رہے گی.
इंटरनेशनल बॉर्डर पे हमला करने की इंडिया हिम्मत नहीं करेगा, क्योंकि सिर्फ 3 साल पहले यानी 1962 में उसे चाइना से मुंह की खानी पड़ी थी। लेकिन मिलिट्री हिस्ट्री में एक चीज़ याद रखने वाली है कि नेवर अंडर एस्टिमेट योर एनिमी। जब भारत पे प्रेशर पड़ा अखनूर की तरफ से, तो उन्होंने एक नया महाज खोल दिया ताकि वो प्रेशर रिलीफ हो जाए और कश्मीर उनके हाथों से ना निकल जाए, क्योंकि हम बहुत करीब पहुंच गए थे। शायद हमारे नसीब में नहीं था, हम नहीं वो लाइफ लाइन उनकी काट सके, लेकिन यहाँ हम लोग। लेकिन आप देखें कि उनकी क्या असेसमेंट थी। जैसे मैंने अभी कहा कि नेवर अंडर एस्टिमेट योर एनिमी, उन्होंने हमें अंडर एस्टिमेट किया और कहा कि जी हम तो नाश्ता करेंगे जाके लाहौर जिम खाने। बड़ा मशहूर, बल्कि कुछ खबर रसा इदारों ने तो, जो मैंने पढ़ा, इत्तला भी दे दी थी कि जो इंडियन आर्मी है वो लाहौर पहुंच गई है। मैं जी उसी तरफ मेरा इशारा था। जी। यानी आप देखें कि एक तो आपको तारीख ये सबक सिखाती है कि नेवर अंडर एस्टिमेट योर एनिमी, ठीक है, ये सब मानते हैं। लेकिन साथ ही आप जब अपनी असेसमेंट करते हैं तो इस चीज़ को इग्नोर कर देते हैं, अपनी स्ट्रेंथ्स को उसकी वीकनेसेस के ऊपर हावी समझते हैं और वो समझते हैं कि शायद वो जवाबी कार्रवाई नहीं कर सकेगा और आपका ही हर प्लान कामयाब होगा। जबकि फ़ौज में ये चीज़ समझने वाली है कि पहली गोली के बाद आपका जो प्लान है ना वो ख़त्म हो जाता है। सही। उसके बाद फिर जो तू आया और मैं आया, तू आया और मैं आया, फिर वो चलता है और उसमें फिर वही प्लान कामयाब होता है जिसके पास आखिर तक का प्लान हो, यानी एग्जिट स्ट्रेटजी भी मौजूद हो। अब एनिमी ने हमें अंडर एस्टिमेट किया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जैसे आपने कहा, जिंदा दिलाए लाओ, ये वो वाहिद मौका था, पूरी कौम एक मुट्ठी। बिल्कुल सही। फौज तो थी ही अपनी लोकेशंस पे, उनको तो सलाम है, लेकिन अवाम, मर्द, बूढ़े, बच्चे, ख़वातीन, ठीक है, शोरा कराम, गुलकार हजरात, म्यूजिशियंस, जी, आज भी वो तराने आप जरा सुने ना, अब पुत्र हटाते नहीं विक दे, जी, अभी भी मकसद अचानक एक लहर सी, ये मैं बात कर रहा हूँ तो मेरे अंदर एक सनसनाहट सी हो रही है। सूफी गुलाम मुस्तफा तबस्सुम का, ठीक है, क्या या नसीम बेगम का, जी, ठीक है, वतन की फजाएं थाम लिया होगा। जी। आप देखें, आप जरा सोचें, मेहदी हसन की आवाज़, मकसद कहाँ वो गज़लें गाया करते थे, कहाँ मिल्ली नगमे गा रहे हैं, और आज तक वो कायम। बिजनेस कम्युनिटी, सही, ठीक है। गर्ज ये कि वो एक दिन ऐसा था, पूरी पाकिस्तान की अपोजिशन, जी बिल्कुल सही, मिलिट्री लीडर जिसकी मुखालफत करते रहे थे 10 साल, जी, पहुंच गए कि हम आपके साथ हैं इस जंग में। बिल्कुल सही। इज़न्ट? तो गवर्नमेंट ऑफ द टाइम जो भी हो, वो स्ट्रेंथ ड्रॉ करती है एक्चुअली अवाम से, और जब अवाम किसी ऑब्जेक्टिव। डॉक्टर साहब, हमें एक ब्रेक लेना है जी, ब्रेक के बाद इंशाल्लाह गुफ्तगू जारी है। यकीनन नाज़रीन, बहुत ही इंटरेस्टिंग, और चूँकि 6 सितंबर का दिन हम मना रहे हैं तो मज़ीद अपने मेहमान से इन डिटेल इस हवाले से डिस्कशन करते हैं, लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा स्पेशल ट्रांसमिशन 6 सितंबर के हवाले से, यानी यौम दिफाए पाकिस्तान, जिस पे आज ये ट्रांसमिशन है। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। आदि साहब, गुफ्तगू के सिलसिले को भी आगे बढ़ाते हैं। मेहमान ने हमें ज्वाइन किया तो तारुफ भी करवा दीजिए। वक्फे से कबल तो प्रोफेसर डॉक्टर ज़ियाउल हक शम्सी साहब से बहुत ही दिलचस्प अंदाज में बहुत मालूमाती गुफ्तगू जारी थी। हमें ज्वाइन कर लिया है जनाब मोहम्मद हमीद शाहिद साहब ने। आप हमारे मुल्क के एक नामवर अदीब हैं, लिखारी हैं, अफसाना निगार हैं, नक्काद हैं, और अभी वक्फे से कबल डॉक्टर साहब ने बात की थी हमारी मुसल्लह अफवाज की, हमारे अवाम की, हमारे सियासतदानों की, हमारे गवर्नमेंट ऑफिशल्स की, कि किस तरह वो यकजान हो गए थे, और साथ ही बात की थी अदीबों की, शायरों की, मौसीकारों की, गुलकारों की, कोई भी पीछे नहीं था। जी, तो जनाब हमीद शाहिद साहब से इसी हवाले से गुफ्तगू जारी रखते हैं। हमीद शाहिद साहब,
ادیبوں کا، شاعروں کا، گلوکاروں کا، موسیقاروں کا، اس کے علاوہ فنون لطیفہ سے تعلق رکھنے والے لوگوں کا بہت بڑا کنٹریبیوشن تھا جنگ ستمبر میں، دفاع پاکستان میں. اور ابھی بھی ہم تو وہ جب نغمے سنتے ہیں اور وہ تحریریں پڑھتے ہیں تو ہمارے خون میں ایک جذبے کی لہر دوڑ جاتی ہے. ابھی فرمائیے گا. بالکل آپ نے درست کہا. وطن کے ساتھ جو محبت کا مظاہرہ ان دنوں دیکھنے میں آیا تھا، یہ 68-69 سال ہو گئے. جی ہاں. اس کے بعد تو مجھے لگتا ہے کم ہو گیا ہے. صحیح. اور ایک ادیب ہونے کی حیثیت سے میں ہمیشہ یہ امن کے حق میں بیٹھا رہتا ہوں اور بات بھی کرتا ہوں. جنگ میں اچھی نہیں لگتی، بالکل صحیح. لیکن اس جنگ میں دیکھیں کہ ادیب بھی اگر اپنا حصہ ڈال رہے تھے تو اس کا سبب یہ تھا کہ ہم جارحیت کا سامنا کر رہے تھے. بالکل صحیح. رات کی تاریکی میں دشمن نے ہم پر حملہ کیا. اب دیکھیے وہ ستمبر کا مہینہ تھا اور جنوری میں ایک الیکشن ہوا تھا، اور مادر ملت فاطمہ جناح کو جس طرح ہرایا گیا تھا، صحیح ہے. اس کی وجہ سے ایوب خان کے ساتھ لوگوں کی کوئی زیادہ محبت نہیں تھی. صحیح بات. اور ایک اسے ڈکٹیٹر کے طور پہ دیکھنے کے سبب لوگ یہ سمجھتے تھے، بلکہ اضافہ ہو رہا تھا نفرت میں. لیکن جو ہی یہ حملہ ہوتا ہے اور ایوب خان تقریر کرتے ہیں اور میرے ہم وطنوں کہہ کے مخاطب کرتے ہیں اور ایک درد مندی سے ان کی آواز پہنچتی ہے قوم تک، تو قوم یکجان ہو کے وہی جو زیرو تھا وہ ہیرو بن جاتا ہے اس وقت. اور لوگ جو ہیں وہ گھروں میں نکل پڑتے ہیں، اور حتیٰ کہ عورتوں نے زیور تک اور یہ وہ سارا کچھ وہ نچھاور کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اور لوگ، مجھے یاد ہے میں نے اپنی جو خود نوشت ہے اس میں، ظاہر ہے ہماری عمر تو اس وقت چھوٹی تھی، لیکن وہ منظر دیکھ رہے تھے اور میں جب آنے لگا تو میں نے یہ کتاب اس لیے اٹھا لی کہ اس میں وہ یادداشت جو ہے وہ ایک درج ہے. وہ میں اس بھی بات میں کرتا ہوں. باقی اب دیکھیے کہ وہ اس وقت ہو کیا رہا تھا. ایک تو وہی میں نے گزارش کی کہ اس پہ ایوب خان کی تقریر کے بعد رات جو تھی ہماری جس طرح کی گزری، پھر اس میں کہا کہ اب ان لمحوں کی بابت سوچتا ہوں تو سب کچھ کتنا عجیب لگتا ہے. تب میرے دل میں رائی برابر خوف کی گنجائش تک نہیں تھی. ہم یہ خیال تک نہ کر سکتے تھے کہ دشمن کا جہاز بمباری کر سکتا ہے اور ہماری جان جا سکتی ہے. پھر جان کی پرواہ کسے تھی؟ کم از کم مجھے تو نہیں. نہ جانے کیوں مجھے یقین سا ہو چلا تھا کہ اس جنگ میں جتنا بھی نقصان ہوگا دشمن ہی کا ہوگا. شاید اس لیے کہ میرے اندر یہ بات ایمان کی حد تک بیٹھ چکی تھی کہ فتح ہمیشہ حق کی ہوتی ہے، اور یہ بھی کہ پاکستان حق پر تھا اور خدا نے ہمیں فتح سے ہمکنار کرنا تھا. ہمارے کان ہر وقت ریڈیو کی طرف لگے رہتے تھے. ریڈیو جو ابا جان کے کمرے کی الماری کے سب سے نچلے خانے میں ہوتا تھا. اچھا، اسی ریڈیو کے بارے میں کہ صدر ایوب کے خطاب کے فوراً بعد ریڈیو سے 1958 میں بننے والی فلم چنگیز خان کا ایک گیت نشر کیا گیا. اس گیت کو طفیل ہوشیار پوری نے لکھا تھا، موسیقی رشید اترے نے ترتیب دی تھی، اور پورے جذبے کے ساتھ گانے والے عنایت حسین بھٹی تھے. گیت ایسا تھا کہ ہمارے ہم گھروں میں بیٹھے ہوئے بھی اللہ اکبر کے نعرے لگا رہے تھے. اے مرد مجاہد جاگ ذرا، اب وقت شہادت ہے آیا، اللہ اکبر اللہ اکبر. فلم مجاہد کے لیے حمیت علی شاعر کا لکھا ہوا ایک گیت بھی کئی مرتبہ ریڈیو سے نشر کیا گیا. ساتھیو مجاہدو جاگ اٹھا ہے سارا وطن. اس نغمے کو مسعود رانا، شوکت علی اور ساتھیوں نے کورس کی صورت میں گایا تھا اور موسیقی خلیل احمد کی تھی. کہتے ہیں کہ کچھ ماہ پہلے ریلیز ہونے والی فلم تو نہ چلی، ستمبر 1965 کی جنگ میں یہ گیت ملی ترانہ ہو کر مقبول ہو گیا. جب بھی کشور ناہید کے ہاں صوفی غلام مصطفیٰ تبسم کا ذکر چلا تو ستمبر کی جنگ کی طرف بات نکل گئی. کشور ناہید بتایا کرتی تھی، کیونکہ وہ لاہور میں تھیں ان دنوں، کہ صوفی صاحب ریڈیو پاکستان کے ساتھ بطور اسٹاف آرٹسٹ وابستہ تھے. جنگ شروع ہوئی تو ملکہ ترنم نور جہاں قومی جذبے سے سرشار ریڈیو پاکستان پہنچ گئی. صوفی صاحب ان کے لیے وہی گیت لکھتے جاتے، وہیں کی وہیں دھن بنتی، اور ملکہ ترنم جو نور جہان اسے اپنی آواز میں ریکارڈ کروا دیتے. یہ نغمے اس روز نشر بھی ہو جایا کرتے تھے. صوفی صاحب کے لکھے ہوئے اور سلیم اقبال کی بنائی ہوئی طرز پر نور جہان کے گانے گائے ہوئے انہی نغموں میں سے ایک نغمہ تھا، میرے ڈھول سے پایا
तैनू रब दियां रखा। वाह। 17 रोज़ जारी रहने वाली इस जंग में दोनों तरफ से लगभग 12 से 13 हज़ार अफराद की जान गई और जंगी तैयारों, टैंकों और गोला बारूद का भारी नुकसान अलग हुआ। बज़ाहिर जंग पाकिस्तान के हक़ में ख़त्म हुई थी और यही बात सदर अयूब खान को हीरो बना गई थी। ये बात अलग, अच्छा ये इसको मैं छोड़ देता हूँ। तो ये जनाब उस वक्त सूरत यानी उसका नक्शा जो है जी, बड़ा आप देखिए कि यानी उस वक्त जो हम देख रहे थे, मुझे याद है सायरन बजते थे और उनकी आवाज़ यूं लहरों की सूरत आती थी जैसे, यानी हमारा जो कमेटी थी उसके छत के ऊपर वो लगा हुआ था आउटर उनका, तो वो खतरे की सूरत में वो सायरन बजाता था जिस वक्त, तो उसको यूं लगता था जैसे उसकी आवाज़ कम हो रही है, उसकी लहरें हम तक पहुंच रही, और हम लाइटें बुझा देते थे क्योंकि यही हुक्म था कि आप लाइटें वगैरह ऑफ कर दो, और भागते बजाय इसके कि हम वो घर में जो खोदी हुई थी खंदक उसमें जाने के या कहीं और छुपने के, हम सीढ़ियाँ चढ़ के भाग के छत के ऊपर जाते थे कि देखें ऊपर क्या तमाशा होगा। यानी हमारे लिए वो सारा मंजर एक और तरह का था। जंग में यानी हमारा ईमान, हमारी ज़मीन, वतन से मोहब्बत, ये एक चीज़ हो गई थी। तो लोग भी उस वक्त अपने फौज के साथ यूं खड़े हुए थे, पूरी आवाम भी, कि मैं ये समझता हूँ कि शायद वैसी मंजर हमने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा बाद में, जैसा वो मंजर हमने देखा था। वाह वाह, बेशक। वो अभी जिक्र किया ना पहले नगमे का इनायत हुसैन भट्टी के, क्योंकि मेरा ताल्लुक भी गुजरात से है, वो भी गुजरात के थे, तो हमारा बचपन गुजरा उनके साथ। तो वो ख़ुद भी जब वो उन नगमों की बात करते थे ना, तो वो बताते थे उनके बड़ा वो एक देव रगड़ा भी उनका बड़ा मशहूर जी, तो वो उस बड़ा झूम झूम के बताते थे। तो जज्बा हमें ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद साहब ने भी ज्वाइन कर लिया है। तो ब्रिगेडियर साहब आपके शुक्रगुजार, आप तशरीफ़ लाए। और अब 6 सितंबर की बात हो तो सवाल की भी कोई ज़रूरत बाकी नहीं रहती, क्योंकि 6 सितंबर 1965 आते ही दिफाए पाकिस्तान का एक ऐसा नक्शा खींचता है जो हमारे 2 बड़े वर्दी पार्टिसिपेंट्स ने बयान किया। ब्रिगेडियर साहब आप भी कुछ कहिएगा। जी हाँ, देखिए एक 6 सितंबर पाकिस्तान के लिए एक अज़म का दिन है, एक बहादुरी का दिन है, एक चैप्टर है पाकिस्तान की हिस्ट्री में, जब पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के साथ सीसा पुलाई हुई दीवार के साथ के तौर पर खड़ी थी। और जिस तरीके से हमने देखा कि सीन्स आपने देखे होंगे कि जो अवाम थे वो लाठियाँ, गेंती बेलचे लेके बॉर्डर्स की तरफ निकल पड़े थे, और ख़वातीन ने अपना ज़ेवर तक डोनेट कर दिया था, और इवन मोर्चों में खाना लेके जा रहे थे। दैट वाज दिस स्टेट उस वक़्त कि कौम मुतहिद साथ खड़ी थी। एंड देन जनरल अयूब का जो एड्रेस था वो दैट वाज आल्सो ए मोटिवेटिंग फैक्टर उस दौरान में। और इसके बाद से जब देखें एक्चुअली जब जंग स्टार्ट हुई, वी विल नॉट गो इनटू डिटेल्स की रीजंस क्या हुए इसमें, लेकिन 6-7 सितंबर को जब ये एक्चुअल अनडिक्लेयर्ड वार हुई एंड इनिशियल जो फोकस था इंडिया का दैट वाज लाहौर एंड कसूर जी, और इसमें था। लेकिन जब ये BRB के पास आए तो वहाँ पे रोक दिया गया था इनको फर्दर नहीं हुआ। तो वहाँ पे जो अंडरस्टैंडिंग जो उन्होंने दी थी, जो उनके सीनियर कमांडर्स ने, कि जो ट्रुप्स जा रहे हैं इंडिया के, दे विल हैव देयर ब्रेकफास्ट इन लाहौर, बाकी सीनियर ऑफिसर दे विल हैव ए कप ऑफ टी एट जम खाना। लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं हुआ, क्योंकि जो ब्रेवरी थी और एक लोगों में जो एक कज़न था अफवाज पाकिस्तान में, उन्होंने उनको BRB के पास ही रोक दिया था। और जो 6-7 सितंबर में उसमें फिर हमारा एयरफोर्स का मेजर रोल रहा उस दिन भी जो हुआ। और नेक्स्ट डे स्पेशल सर्विसेज ग्रुप के जो कमांडोज थे वो उतारे गए थे हलवाड़ा में, आदमपुर में और पठानकोट में, वहाँ पे एयर बेसिस को डैमेज करने के लिए। और सब्सिक्वेंट हमारी एयरफोर्स के वहाँ पे स्ट्राइक्स भी उस एरिया में हुए थे। और इसके बाद ये है कि 7-8 सितंबर को फिर जो जब ये लड़ाई जारी थी तो एक मेन एफर्ट फौज में हम कहते हैं, जिसमें वो आया टुवार्ड्स सियालकोट। इसका मतलब ये था जो लाहौर कसूर गया था दैट वाज ए सेकेंडरी या एक्सिलरी एफर्ट था। जो एक्चुअल हमला था वो सियालकोट में था, और इस वाज ईस्ट ऑफ सियालकोट। और इसमें जो मैसिव लेवल पे इंडियन आर्मी थी, इसमें
2 इन्फेंट्री डिवीज़न थे, एक माउंटेन डिवीज़न था, एक आर्मर्ड डिवीज़न था, और 30 माइल्स के रेडियस पर हमला हुआ और इसमें सियालकोट शामिल, ज़फ़रवाल शामिल और चविंडा शामिल था। लेकिन उस वक्त ये था कि पाकिस्तान की जो आर्मर्ड डिवीज़न है, 6 आर्मर्ड डिवीज़न अंडर स्ट्रेंथ भी था, और जिस तरीके से वहाँ उन्होंने रिएक्ट किया, फिर चविंडा वाला जो हमारा एक मशहूर जंग लड़ी गई, बहुत मशहूर, तो वो उसमें पाकिस्तान की एक यूनिट थे आर्मर की 25 कैवलरी। उस जंग के बाद उनको मैन ऑफ स्टील कहा जाता है। एक 25 कैवलरी थी और बाकी इंडियन आर्मर्ड डिवीज़न था। तो उस जंग में तकरीबन अबाउट 57 इंडियन टैंक्स दे वर डिस्ट्रॉयड, और सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद दिस वाज द बिगेस्ट टैंक बैटल। और पहले इंटरेस्टिंगली जो लड़ाई लड़ी गई थी दैट वाज बिटवीन रशियंस एंड जर्मनी, नाजी जर्मनी करक्स में लड़ी गई थी, जहाँ पे अभी रिसेंटली यूक्रेन ने उसको ऑक्यूपाई किया है। तो बड़ी वहाँ पे थी, और सब्सिक्वेंटली जो हमारे ट्रुप्स थे तमाम महाज पे, खैम करन हमने कैप्चर कर लिया। खैम करन में वी वर 13 किलोमीटर्स इनसाइड इंडिया। अच्छा, इसी तरीके से हमने जो इससे पहले थे जो हमारे के आंसलाट गया हमला एक्सिस्तान, बिम्बर पे, छम, जोड़ियाँ एंड अखनूर, अल्टीमेट टारगेट अखनूर था, वहाँ पे भी इट वाज ए सक्सेस। सो ओवरऑल जो थी ना जंग जो भी थी, तमाम अफवाज जो थे, चाहे वो ग्राउंड फोर्सेस थे। साहब हमें एक ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद जिस रवानी से आप पूरी जंग बयान फरमा रहे हैं हम मशहूर हो रहे हैं। यकीनन यही से सिलसिला नाज़रीन जोड़ेंगे, लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद साथ रहिए। बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज 6 सितंबर यौम दिफा पाकिस्तान, जिस पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। मेहमान हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है जी आतिशा जी, और क्या खूबसूरत हमारे पास कहकशां हैं इस वक्त कि प्रोफेसर डॉक्टर ज़ियाउल शमसी साहब नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में एकमेडिशियन यानी प्रोफेसर, फिर जनाब मोहम्मद हमीद शाह साहब एक हमारे मुल्क के बहुत नामवर अदीब, और फिर ब्रिगेडियर मसूद साहब हमारी मुसल्लह अफवाज के एक अहम अफसर। तो कितनी खूबसूरत गुफ्तगू हो रही है। वक्फे से कबल ब्रिगेडियर साहब बड़ी रवानी से उस पूरे जंग का हाल बयान फरमा रहे थे। मैं चाह रहा हूँ वो बात मुकम्मल हो, और फिर हम प्रोफेसर साहब की तरफ आते हैं। वो ब्रिगेडियर साहब बात मुकम्मल जिस रवानी से आपने वो जो हमने बचपन में नाम पढ़े थे ना, जो अब तक गूंजते हैं, खेमकरन, चवंडा, इसके बाद लाहौर की नहर, तो वो सारा हमारा बचपन जो है वो, और उससे पहले गुलकारों का और शायरों का नाम लिया हमीद शाहिद साहब ने। ब्रिगेडियर साहब प्लीज़। जहाँ पे खेमकरन की हम बात कर रहे थे, जब इनिशियल पहला हमला आया तो सियालकोट और लाहौर एंड कसूर टारगेटेड था। जब पाकिस्तान ने इनिशियल हमला रोका तो इसके बाद डिसाइड किया कि काउंटर अटैक किया जाए, और काउंटर अटैक के लिए खेमकरन और एक बड़ी मशहूर बैटल लड़ी गई असल उतर की जंग। तो उसमें एडवांस हुआ, तो उसमें पाकिस्तान को कामयाबी हुई। फर्स्ट आर्मर्ड डिवीज़न के एलिमेंट्स जो पाकिस्तान आर्मी के थे उन्होंने इस पर एडवांस किया, एंड देवर 8 माइल्स इनसाइड इंडिया। खेमकरन को हमने कैप्चर कर लिया था, और इनकी तस्वीरें बड़ी मशहूर है। जनरल मूसा एंड जनरल अयूब, दे आर हैविंग ए कप ऑफ टी आउटसाइड द खेमकरन रेलवे स्टेशन। तो वो एक सक्सेस उसमें थी, वो वहाँ पे हुई। चविंडा में देखें कि बहुत जिस तरह मैंने कहा सेकंड बिगेस्ट बैटल टैंक्स की लड़ाई थी जिसमें आफ्टर वर्ल्ड वॉर 2, उसमें अगेन पाकिस्तान आर्मी ने अपनी सुपीरियरिटी जो थी वो एस्टेब्लिश की। बीइंग न्यूमेरिकली इंफीरियर थे, हमारी स्ट्रेंथ कम थी, लेकिन देखें ना एक आर्मर रेजिमेंट के सामने पूरा डिवीज़न आ गया, और बाकी हमारे मैक शिफ्ट अंडर स्ट्रेंथ 6 आर्मर डिवीज़न था, और उसमें भी हमारी कामयाबी हुई। सुलेमानकी के महाज पे हमने वहाँ पे जो इंडियन जो पोजीशन है वहाँ हमने कैप्चर किया, और साउथ में अगर आप जाएं टुवार्ड्स हैदराबाद तो वहाँ पे हमला आया। तो अल्टीमेट टारगेट उनका मीरपुर खास और हैदराबाद था, लेकिन वहाँ पे इंडिया जिस तरह प्रोपिगेट कर रहा था कि हमारे फ़ौजें हैदराबाद के नज़दीक पहुँची हैं, जबकि ऑन ग्राउंड ऐसा नहीं था, क्योंकि हमारे एक पहले इनिशियली एक गडरा पोस्ट पे कैप्चर हो गई थी। इसके बाद जो हमारा काउंटर अटैक गया, उस वक्त मशहूर थे कमांडर के मजहर थे, जो बाद में लेफ्टिनेंट जनरल और बड़े मशहूर हुए, बहुत मशहूर। तो वो उनके अंडर कमांड थे। तो उन्होंने जो काउंटर अटैक किया इनका, इंडिया का 11 डिवीज़न इस पे हमले में था,
تو ہم نے موناباؤ کیپچر کیا وہاں پہ، اور بہت ساری ڈیلی کا علاقہ ہے، شکر بٹ کے جو پوسٹیں تھی یہ سارے ہم نے کیپچر کیا. سو ہماری ساؤتھ میں بھی سکسس تھی. جہاں تک ہماری دیکھیں ایئر فورس کی بات ہم کرتے ہیں تو ایئر فورس ایکولی بہت زبردست تھی. اور جو راجندر ناتھ ایک انڈین میجر جنرل تھے جنہوں نے کتاب لکھی کہ انڈین کیولری کے بارے میں، تو انہوں نے لکھا کہ جو پاکستانی ایئر فورس ہے کہ پائلٹس ہیں دے آر بلڈ تھرسٹی ویمپائرس. یہ انہوں نے کہا کہ اتنا خوف تھا. ایم ایم عالم دیکھیں جس کا اپنا ایک ریکارڈ ہے، ان کو کہتے تھے لٹل ڈریگن. دیکھیں 30 سیکنڈز 5 جہاز گرائیں، اوور آل جو ان کا ٹال دیٹ واز 9 ایئر کرافٹ. وہ ہیں سرفراز رفیقی اس میں تھا، اچھا اسکواڈرن لیڈر منیر تھے، سیسل تھے، اور اس طرح سرفراز رفیقی بہت سارے ہیں ایئر فورس کی جنہوں نے کنٹریبیوٹ کیا اوور آل اس میں. اور سملرلی جب ہم نیوی کی بات کرتے ہیں، نیوی کی بھی کلوسر کنٹریبیوشن تھی. آپریشن دوارکا اگر آپ نے سنا ہوگا، جس میں پاکستان نیوی کے جو جہاز تھے انہوں نے اٹیک کیا. دوارکا واز اے کوسٹل اسٹیشن تھا گجرات میں، انڈیا میں، اور وہ انڈین ایئر فورس کو گائیڈ کرتے تھے ٹوارڈس اٹیکس جو پاکستانی نیوی انسٹالیشن اور باقی جنگوں پہ. یہ گئے دے ور سکسیزفل ان ڈسٹرائنگ دیٹ لوکیشن. وہ ریڈار جو تھا اس کو ڈسٹرائی بھی کیا انہوں نے، اور الٹیمیٹ ایم یہ تھا کہ وہ پرووک کرے جو ان کی جو جہاز ہے ان کو مین سی میں لے کے آئے. وہاں پہ ہمارا جہاز سب میرین غازی ویٹ کر رہا تھا وہاں پہ جہاز، جو بعد میں 71 میں ایک انسیڈنٹ ہوا. اچھا، یہ جس طریقے سے بریگیڈیئر صاحب نے کچھ ہی منٹس میں ایک پورا نقشہ کھینچ دیا اور وہ ساری یادیں جو ہے تازہ ہو گئی. پروفیسر ڈاکٹر ضیاء الحق صاحب، اب جو کچھ ہماری ینگ جنریشن کو پتہ ہونا چاہیے، جیسے ابھی بریگیڈیئر صاحب بیان فرما رہے تھے، جناب محمد حمید شاہی صاحب بھی، وہ ہم نے جو سلیبس میں چیزیں پڑھی تھیں اور کوئی بڑے ہائر سلیبس میں نہیں، دوسری کلاس کی جماعت کے سبق، خیم کرن ایک سبق تھا میرا خیال ہے دوسری یا تیسری جماعت کی اردو کی کتاب میں، تو وہ ہمارے ذہن میں ابھی بھی نقش ہو گیا ہے. چونڈا تھا. تو یہ چھوٹی کلاس سے لے کے ہائر کلاس تک، کیونکہ آپ کا تعلق تعلیم سے ہے، یہ سلیبس میں چیزیں انکارپوریٹ رہنی چاہیے، اور پھر اب جو وقت کے تقاضے ہیں اس کے مطابق رہنی چاہیے. یہ ایکچولی آپ کے اس جواب پہ آنے سے پہلے 2 باتیں ہیں. جی جی، کیونکہ سیکوینس آف ایونٹس بریگیڈیئر صاحب نے بڑی خوبصورتی سے بیان کیا، جی جی، سر نے بھی بڑی تفصیل سے بیان کیا. 2 چیزیں رہ گئی ہیں. ایک ہمیں ایکنالج کرنا ہے اپنی سول ڈیفنس کو. جی جی بالکل صحیح. ہم جنرلی صرف اپنی فورسز کو ہی کرتے، سول ڈیفنس کا بڑا کردار رہا وہاں. اچھا، پھر ہم عوام کی کنٹریبیوشن ایکنالج کرتے ہیں کہ ہاں انہوں نے زیورات دیے، خواتین نے دیگیں لے کے پہنچ گئے، لیکن ہم کہیں مس کر جاتے ہیں کہ بلڈ ڈونیشن کے لیے لائنیں لگی ہوئی تھیں جی اسپتالوں کے باہر، کوئی شک نہیں. اور لوگ کس طرح اپنے زخمیوں کو سپورٹ دے رہے تھے، کس طرح ان کا علاج کر رہے تھے، دیکھ بھال کر رہے تھے. یہ چیز ہم کہیں جی بھول جاتے ہیں. اس کا ذکر کریں گے، بریک ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے، آپ ہی سے واپس آئیں گے. یقیناً ناظرین، گفتگو کے سلسلے کو ہم یہیں سے جوڑیں گے. اپنے مہمانوں سے مزید ہم ان ڈیٹیل بات کرتے ہیں، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا اسپیشل ٹرانسمیشن ہے. آج ہماری 6 سپتمبر یوم دفاع پاکستان، جو کہ یقیناً ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اپنے شہداء کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں. مہمان ہمارے ساتھ تشریف فرمائے ہیں جن سے بڑی امپورٹنٹ، بہت ہی خوبصورت گفتگو کا بھی سب سلسلہ جاری ہے، انفارمیٹیو گفتگو. جی پروفیسر ڈاکٹر ضیاء الحق شمسی صاحب وقفے سے قبل کچھ اداروں کا ذکر کر رہے تھے کہ جن کا کم ذکر ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب بات مکمل کیجیے. جی بیسیکلی بس 2 چیزیں تھیں جی جی، جس میں ایک سول ڈیفنس کا کردار اور عوامی جذبے کا، جس میں وہ ڈونیشنز تو دے ہی رہے تھے، لیکن جو بلڈ ڈونیشن کے لیے لائن لگی ہوئی تھی اسپتالوں کے باہر، وہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز تھی. میں نے کہا یہ 2 چیزیں ضرور ہیں. آپ کا سوال تھا نوجوان نسل کو ہمیں کس طرح باور کرانا ہے، سلیبس میں ہمیں چیپٹر رکھنے ہیں نہیں رکھنے ہیں، کیا اس کو میں آج کے ماحول سے ریلیٹ کرنا چاہتا ہوں آپ کے سوال کو. سوشل میڈیا پہ اکثر آپ بہت ہی گمراہ قسم کی کیمپین دیکھتے ہیں. جی جی بالکل، سائیکولوجیکل وارفیئر کا حصہ ہے، دشمن اس کو پروموٹ کرتا ہے. جی جی جی، اور وہ کیا ہے، بھئی یہ کس لیے منا رہے ہیں یوم دفاع، ہم نے کون سا وہاں پہ بادشاہی مسجد پہ جا کے جو ہے جھنڈا لہرایا تھا. اب ان کو سمجھانے کی یہ ضرورت ہے کاؤنٹر کیسے کرنا ہے.
کہ جنگوں کی جو نتائج ہیں نا وہ دو طریقے سے ایویلویٹ ہوتے ہیں. ایک پولیٹیکو ملٹری آبجیکٹیوز کس کے کیا تھے اور کس نے کیا اچیو کیا. بالکل صحیح بات. چھوٹی چھوٹی مثالیں لے لیں. جی. کیا 6 ستمبر کی صبح کو وہ جم خانہ میں چائے پینے آ سکے؟ صحیح بات. جواب ہے نہیں. نہیں. ٹھیک ہے. کیا وہ پاک فضائیہ کو نقصان پہنچا سکے؟ جواب ہے نہیں. پاکستان نیوی کو نقصان پہنچا سکے؟ جواب ہے نہیں. آرمی کو نقصان پہنچا سکے؟ جواب ہے نہیں. کیا وہ پاکستان کو سکھر سے کاٹ سکے؟ جواب ہے نہیں. کیا حیدرآباد لے سکے؟ جواب ہے نہیں. کیا کشمیر میں 1 انچ بھی زمین لے سکے؟ جواب ہے نہیں. جبکہ بگے صاحب نے گنا دیا آپ کو کہ ہم نے کہاں کہاں کن کن سیکٹرز میں کتنا ایڈوانس کیا تھا. صحیح. بالکل. ٹھیک ہے. نمبر 1. نمبر 2, مقابلہ آپ کا کس سے ہے؟ آپ نے مجھ پہ حملہ کیا ہے. آپ 1:4 کی اسٹرینتھ سے میرے اوپر آئے ہیں ایسے تینوں سروسز میں. isn't it؟ اور جو رقبہ ہے آپ کا اور جو آبادی ہے اس کو تو میں گن ہی نہیں رہا ہوں ابھی کہ اس میں کتنا فرق ہے 1:7-8 کا. صحیح بات. isn't it؟ تو پھر آپ نے کیا اچیو کیا؟ جی جی بالکل isn't it؟ درست بات. سو ہمیں یہ چیز اپنی نوجوان نسل کو بتانی ہے کہ بھائی یوم دفاع اس لیے منایا جا رہا ہے کہ اگر آپ اپنی فوج کے پیچھے نہیں کھڑے ہوں گے تو پھر کوئی اور فوج ہوگی. واہ بہت بہت خوب. اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور دوسرا یہ کہ ہم جانتے ہیں کہ سوشل میڈیا جو ہے وہ کس طرح انفلوئنس کر رہا ہے ہماری نوجوان نسل کو. آپ لچر قسم کا مٹیریل جو ہے پمپ ان کرتے ہیں مختلف ISP سے مختلف جگہوں پہ بیٹھ کے. اب رشیا یوکرین کی وار ہو رہی ہے. آپ جانتے ہیں اس وار کا نام کیا ہے؟ اٹس نون ایز اے ٹک ٹاک وار. کیونکہ جتنی خبریں اس جنگ کی ٹک ٹاک پہ آتی ہیں اتنی پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کیونکہ نہ یوکرین میں اتنی آزادی ہے اور نہ رشیا میں. صحیح بات. بالکل صحیح. سو ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہمارے بزرگوں نے ان واقعات کو ان جنگوں کو سلیبس کا حصہ بنایا تھا تو اس میں کوئی حکمت تھی. جی بڑی خوبصورت. ہمیں اس کو کسی صورت ڈیلیٹ نہیں کرنا چاہیے بلکہ اس کو امپروو کرنا چاہیے اور اس میں تاریخی ریفرنسز دینے چاہیے تاکہ دشمن ہمارے بچوں کو انفلوئنس نہ کر سکے. پروفیسر صاحب نے کتنی خوبصورت بات کی. ظاہر ہے قومیں جو ہیں اپنی تاریخ کو کبھی نہیں بھولتی, انالیسس کرتی ہیں اور اپنے جو محسن ہیں انہیں کبھی نہیں بھولتی. جناب محمد حمید شاہی صاحب, پروفیسر صاحب سے تو ہم نے بات کی سلیبس کی. میں پھر کہوں گا کہ ہم نے جو چھوٹی کلاسز میں چھوٹی چھوٹی کہانیاں پڑھی تھی وہ اب تک نقش ہیں ہمارے ذہن میں اور ہماری تربیت کا حصہ بن گئی ہیں. اب اس سے ہٹ کے جب ہم لٹریچر کی بات کرتے ہیں تو حمید شاہی صاحب ہمیں جو ہمارے ادیب ہیں جو شاعر ہیں انہوں نے جو 65 میں کردار ادا کیا تھا وہ ایسے لگتا تھا کہ جیسے فوج کے پیرلل ایک اور فوج ہے. موجودہ دور میں جو ڈیجیٹل دور ہے, ڈیجیٹل بکس ہیں, PDF ہے, کاغذ کی بک بھی پڑھی جاتی ہے, ٹی وی ٹاک شو ہیں جن پہ ادب پہ بات ہوتی ہے, تو اس کو کیسے جذبہ حریت کو, جذبہ وطنیت کو, آگے بڑھنے کے جذبے کو کس طریقے سے پروموٹ کرنا چاہیے کہ 6 ستمبر کو بھی یاد رکھیں اور پھر آگے جو ہمیں کامیابی کے رستے پر جانا ہے اور رہنا ہے اس کو بھی یاد رکھیں. آپ نے بالکل درست کہا. یہ دیکھیے کئی لوگ تو پیدا ہی نہیں ہوئے ہوں گے ہماری ینگ جنریشن جب یہ واقعہ ہوا. 68-69 سال پہلے کی بات ہے. جی. اور اگر ہم بالکل اسی طرح ہی جس طرح اسٹیریوٹائپ ہم نے پہلے چیزیں بتائی تھیں اور اسی طرح کرتے رہے اور نئے حالات کو ہم نے سامنے نہ رکھا تو ظاہر ہے نوجوان نسل کو ہم کنونس نہیں کر سکیں گے. ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ آج کی حقیقت کیا ہے اور اس میں جو واقعہ ہو چکا ہے اور ایک بہت بڑا واقعہ تھا اس کی ریلیونس کیا بنتی ہے اور وہ ہمیں کس طرح اس پورے صورتحال کے اندر اسے بیان کیا جانا چاہیے. اس میں کوئی شک نہیں کہ جو دفاع وطن ہے
یہ بہت اہم ہے. میں ابھی آ رہا تھا تو پوسٹر لگے ہوئے تھے, دفاع پاکستان مضبوط پاکستان. تو میرا دل کر رہا تھا کہ میں اس کی پہلی جو لائن ہے اسے دوسری کروں اور دوسری لائن کو پہلے کر دوں. واہ کہ مضبوط پاکستان ہوگا تو آپ اس کا دفاع کریں گے نا. یہی سبب ہے کہ آپ کے چیف صاحب جا کے ملتے ہیں تاجروں کے ساتھ کہ ہماری معیشت کو مضبوط ہونا چاہیے. جب تک ہم یہ جو پورا سیاسی نظام ہے, یہاں کے ادارے مضبوط نہیں ہوں گے, یہاں بہتر روزگار کی فیسلٹیز نہیں ہوں گی, تو بہت سارے جو ارد گرد جنہیں آپ کہہ رہے ہیں, جس کی طرف انہوں نے اشارہ کیا کہ دوسرے ممالک کے لوگ جو ہیں ہمیں گمراہ کرتے ہیں, تو ہمارے نوجوانوں کو گمراہ کرتے رہیں گے. تو سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ایک مضبوط پاکستان کی بنیاد رکھنے کے لیے اپنے وسائل کو بہتر انداز میں صرف کرنا, یہ اس کی طرف توجہ دینی چاہیے. اور اس میں یہ ہے کہ ہم صرف ایک کنزیومر سوسائٹی نہ ہی بنا کر دیں اپنے ملک کے اندر لوگوں کو, اس کے اندر پروڈکشن بھی بڑھے تاکہ وسائل یہ بڑھتے چلے جائیں. اب یہ دیکھیے, یہ بات سمجھنے کی ہے کہ تقریباً 4 ارب 87 کروڑ سال ہو گئے کہ اس زمین پہ جو ہے آپ کو حیات نظر آتی ہے, اور اس میں کچھ 87 لاکھ کے قریب جو ہیں وہ ایسی ہیں جو آپ کہہ لیں اس میں انسان بھی شامل ہیں اور دوسری جماعت بھی, خشکی اور بری کے جو جتنے بھی لوگ ہیں یہ شامل ہیں. اور ان میں افضل ترین کسے کہا گیا, وہ انسان کو. اور انسان کو کس لیے افضل کہا گیا کہ اس کے پاس زبان ہے اور سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہے, اور وہ دوسرے لوگوں کے ساتھ مکالمہ کر سکتا ہے. تو سوال یہ ہے کہ جب وہ مکالمہ کر سکتے, افضل تو وہی ہوگا. اگر اس نے نہیں, یعنی وہ جنگ کی طرف بڑھتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے ابھی انسان بننا نہیں سیکھا ہے. تو سب سے پہلا تو سوال یہی ہے کہ ہمیں دیکھنا چاہیے اس ساری صورتحال کو. اس کے اندر اگر کوئی جارحیت کرتا ہے اس رویے کے اندر رہ کے, اور پھر اس کے بعد ہماری افواج کو مضبوط ہونا ہے اور ہمارے لوگوں کو ان کے ساتھ ہونا, یہ جذبہ ابو الوطنی کیوں ختم ہوتا جا رہا ہے. مجھے یاد ہے کہ ہم سینوں کے اوپر پرچم لگا کے جب نکلتے تھے تو خوشی سے ہمارے کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا تھا. ہماری یہ مقابلہ ہوتا تھا آپس میں کہ ہمارے گھر کے اوپر یہ پرچم سب سے بلند ہونا چاہیے. اور جو اسکول میں, کالج میں ہم لوگ جو ہے وہ ملی دنگمے آپ دیکھ لیجئے, میں دیکھ رہا تھا بیٹھ کے یہاں آتے ہوئے, تو میں دیکھ رہا تھا تو اتنے زیادہ ہیں. یعنی آپ دیکھیں کتنے اثرات ہیں. ادیبوں نے لکھا, شاعروں نے لکھا, موسیقاروں نے موسیقی بنائی, ہر فرد اس میں شریک ہوا اس جنگ کے حوالے سے, اس لیے کہ وہ ہم حق پہ تھے. اور جہاں جہاں بھی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم درست راستے پہ ہیں, تو قوم آپ کے ساتھ ہو جاتی ہے. اور میں اس کو ان کو دیکھتا ہوں تو کیسے کیسے لوگ ہیں جو اس وقت شاعر جو ہیں وہ لکھ رہے تھے, صبا اکبر آبادی, طفیل اشعار پوری, سید ضمیر جعفری, کرم حیدری, کلیم عثمانی, مشیر کاظمی, کیف بنارسی, ساقی جاوید, جمیل الدین علی, تنویر نقوی, حمید علی شاعر, رئیس امروئی, احمدیم قاسمی, منیر ریاضی, ریاض الرحمان ساگر, یہ سارے لوگ وہ تھے جو اس وقت شعر کہہ کے کیا خوبصورت اشعار انہوں نے, اور کیا خوبصورت اشعار کہہ رہے تھے. تو سوال یہی ہے کہ یہ جذبہ جو ہے ہمیں بیدار کرنے کے لیے ہمیں سب کو مل جل کے سوچنا ہوگا, اور ایک اس پوری اپنی تاریخ کو اور جو نئے مسائل ہیں ان کو, ان دونوں کو آپس میں آمنے سامنے رکھ کے سوچنا ہوگا کہ ہم سے خطا کہاں ہوئی ہے کہ یہ نوجوان نسل جو ہے ہماری بات صحیح طرح سمجھ نہیں پا رہی. بالکل صحیح ہے. بریگیڈیئر صاحب, جو ایک تو پہلو قومی حوالے سے ہے, لوگوں کی سطح پر ہے, جیسے پروفیسر صاحب نے کہا کہ بلڈ دینے کی لائنیں لگ گئیں, لوگ باہر نکل آئے, اور ایک جو قوم کی جذباتی مضبوطی تھی وہ ظاہر ہوتی ہے. ابھی حمید شاہ صاحب بتا رہے تھے کہ وہ لوگ بجائے خندقوں میں جانے کے تو وہ اوپر جا کر اور جو جہاز آپس میں
लड़ते थे उनको देखते थे और नारे लगाते थे। और एक फिर वो मिलिट्री का वो है, वो भी बड़ा अजीम शान, यानी वो जिसको टेक्स्ट बुक में लिखने वाली चीज़ें और लिखी गई होंगी आर्मी के उसमें, कि मेजर अजीज़ भट्टी ने जैसे दिफा किया और उसके बाद आप वो टैंकों की जंग जो है वो बता रहे थे। ये भी कम्युनिकेट करने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान आर्मी ने किस तरह उस वक्त कौम का दिफा किया। जी हाँ, बड़ी इंपॉर्टेंट बात की आपने। देखिए जिस तरह सर ने बात की है कि जंगों के जो लाहौर के ऊपर लोग छतों पे चढ़ के एयर वार देख रहे थे, सो वो बेसिकली इट वाज एमएम आलम जब एक्शन में था तो वो देख रहे थे। सो दैट्स वाई देखें कि हिलाल इस्तिकलाल क्यों मिला, लाहौर को मिला, सियालकोट को मिला, सरगोदा को मिला, क्योंकि यहाँ इन शहरों के लोगों ने फौज के साथ जिस तरह बहादुरी का रेजिलियंस शो किया तो हिलाल इस्तिकलाल दिया। अनफॉर्चुनेटली एक रिसेंटली हमारे एक एंटी पाकिस्तानी जो यूट्यूबर बाहर बैठा है तो उन्होंने सियालकोट के बारे में बड़ी मुगलजात बकी कि हिलाल इस्तिकलाल और ये नहीं मिलना चाहिए था। आई डोंट वांट टू टेक हिज नेम। सेकंड इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि अफवाज पाकिस्तान की जो जंगें हैं उसके बारे में लोगों में जो मिथ्स हैं या मिसकंसेप्शंस है वो क्लियर नहीं है। अनफॉर्चुनेटली हमने देखा है कुछ हमारे पॉलिटिशियंस ने भी असम्बली का फ्लोर यूज़ किया प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में और उन्होंने अफवाज पाकिस्तान की जंगों के बारे में बहुत ऐसी बातें की हैं जो विच आर नॉट एक्सेप्टेबल। अब 65 की हम जब बात करते हैं, ट्रू भी नहीं है, ट्रू बिल्कुल नहीं है, मतलब वो आउट ऑफ बुक्स के वजह से उन्होंने ऐसे बयानबाजी की है। देखें जब ये जंग सीज फायर पाकिस्तान ने नहीं मांगा, इट वाज इंडिया जो यूनाइटेड नेशन गया ऑन 22 सितंबर कि उन्होंने रिक्वेस्ट की ये सीज फायर करवा दें क्योंकि पाकिस्तान प्रिवेल कर रहा था। एट द एंड ऑफ द वार पाकिस्तान ने 1617 स्क्वायर माइल्स का इंडियन एरिया कैप्चर किया था, जबकि 400 स्क्वायर माइल्स इंडिया के पास था। दैट इज़ वन जो बिगेस्ट अचीवमेंट। 1000 ऑल रैंक्स इंडियन आर्मी के उन्होंने सरेंडर किया, इंक्लूडिंग 3 सिख रेजिमेंट का CO भी था, उसकी यूनिट भी थी, कर्नल अनंत सिंह था, उन्होंने वो सरेंडर किया। और इसके अलावा देखें कि पाकिस्तान का जो एक धाक बैठी कि तमाम जिस तरह हमने कहा चाहे एयरफोर्स है, नेवी है और जो हमारी लैंड फोर्सेस हैं, तो उन्होंने हर महाज पे साबित किया। सो ओवरऑल जब हम जंग को देखते हैं, जिस तरह आपने अजीज़ भट्टी की बात की, वो निशान हैदर थे बरकी में एक कंपनी लेके 5 दिन तक ब्रिगेड का अटैक रोकता रहा, तो वो एक जज्बा था, सारा था। और असल कंक्लूड ये है जब आपकी कौम मुत्तहिद होती है, अफवाज के पीछे खड़ी होती है, तो मेरा ख्याल में कोई इस कौम को शिकस्त नहीं दे सकता है। और फिर यह है कि हमें हमेशा अपने आर्मी के साथ, अफवाज के साथ खड़ा होना चाहिए। जिस तरह सर ने भी बात की है, देयर विल ऑलवेज बी एन आर्मी इन योर कंट्री, इफ नॉट यूअर्स देन इट विल योर एनिमीज। तो वो हमें सोचना चाहिए और उन कुर्बानियों को हमें एक्नॉलेज करना चाहिए जो सिविलियन ने कुर्बानियाँ दी हैं इस जंग में, अफवाज ने जो कुर्बानियाँ दी हैं। और यकीनन हमें ये बच्चों को बिल्कुल हमें पढ़ाना चाहिए, उनको बताना चाहिए कि क्या कंट्रीब्यूशन थी और किन हालात में पाकिस्तान ने, पाकिस्तानी अवाम ने, अफवाज ने जंग लड़ी है। जी बेशक। प्रोफेसर डॉक्टर ज़ियाउल हक शम्सी साहब, ये जो 6 सितंबर हम मनाते हैं, इसके अलावा दूसरे दिन, ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा मौका है, हमारे जो पॉलिसी साज इदारे हैं उनके लिए, हुकूमत के लिए, अफवाज के लिए, कि हम किस तरह से, वो कहते हैं ना कि तारीख़ जो है वो कौमों का हाफजा होती है। अब अगर एक शख्स का हाफजा गुम हो जाए या ख़त्म हो जाए तो वो शख्स जैसी ज़िंदगी गुजारता है वो हम सोच सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह कौमों का भी होता है कि अगर वो अपनी तारीख़ भूल जाएं तो इसका मतलब है कि उनका हाफजा गुम हो गया है, वो हाफजा ख़त्म हो गया। अब वो कैसे ज़िंदगी गुजारेंगे? मुझे ऐसे लगता है कि या ये है कि बचपन की यादें इंसान की मजबूत होती हैं। ये भी हो सकता है कि जैसे गुज़िश्ता अदवार में एक जज्बों के साथ ये अय्याम मनाए जाते थे, अब शायद उस तरीके से नहीं है, या ये है कि हम वो जदीद ज़राए यूज़ नहीं कर रहे, लेकिन है तो ज़रूरी ताकि पता चले कि 14 अगस्त 1947 क्या था, 23 मार्च 1940
کیا تھا، یا مسلم لیگ 1937 میں جو ایک عوامی جماعت بن کے ابھر رہی تھی تو وہ کس وجہ سے تھا، 6 ستمبر کیا ہے. میں تو کہوں گا ہم اس کو بھی نہیں وہ کرتے. 1971 کی وار کے بھی اسباق ہمارے ذہن میں ہونے چاہیے. فرمائیے گا. دیکھیں صاحب بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ پولیٹیکل سائنس میں ملٹری ہسٹری کو کیوں اتنی اہمیت حاصل ہے. بالکل صحیح بات. ہسٹری کو بھی اور ملٹری ہسٹری کو بھی کیوں ہے؟ اسی لیے نا کہ آپ نے ان کو ریویو کرتے رہنا ہے اور روز بروز ایک نیا سا نیا اینگل آپ کو نظر آتا ہے. یعنی آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہم نے 65 کی وار کو اسٹڈی کر لیا، ابھی اس کے اندر 10 کتابیں اور بن سکتی ہیں. صحیح بات. ایسے ٹھیک ہے، ایک ایک ایونٹ کے اندر آپ جائیں، ایک ایک مشن کے اندر جائیں. ٹرکی، ماڈرن ٹرکی میں مثال دے دوں، کیوں ارطغرل سے انہوں نے شروع کیا آٹومن 650 سال کی حکومت؟ کیوں؟ آٹومن کو تو ٹوٹے ہوئے 100 سال ہو گئے. صحیح بات. اب کیوں دکھا رہے ہیں اپنی عوام کو؟ ایسے بالکل ٹھیک بات ہے نا. اور یہ نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی 2.5 گھنٹے کے ڈرامے میں آٹومن پوری کور کر دی ہو. جی جی. ایک ایک لیڈر پہ یا ایک ایک سلطان پہ کو 5-5 سیزن بنے ہیں، کو 500 قسطیں ہیں، ایسے ڈے ٹو ڈے لائیو دکھا رہے ہیں. ہم نے کیا کیا اپنے ہیروز کے ساتھ؟ بہت 2.5 گھنٹے کا راشد مناز دکھا دیا، 2.5 گھنٹے کا عزیز بھٹی دکھا دیا، 2.5 گھنٹے کا سرفراز رفیقی دکھا دیا. کیوں؟ ہم نے کیوں نہیں سلطان صلاح الدین ایوبی دکھایا پورا ایک سیریل؟ ٹرکی اور ایجپٹ کیوں دکھا رہے؟ ہمارے لیڈر نہیں، ہمارے ہیرو نہیں، خالد بن ولید پہ ہم نے کیوں نہیں سیریز بنائی؟ عزیز بھٹی پہ ہم نے کیوں نہیں سیریز بنائی؟ ٹھیک ہے. اب میں معذرت کے ساتھ، اس میں کوئی بہانہ بھی نہیں ہے کہ یہ سیریز مقبول نہیں ہوتی. بہت مقبول. میں ادھر ہی میں اسی طرف آ رہا ہوں معذرت کے ساتھ. صنف آہن ہم نے کوئی 30-35 قسطیں بنا دی. ٹھیک ہے. الفا براوو چارلی کی بھی 30-35 قسطیں بنا دی. ہم نے عزیز بھٹی پہ 30 قسطیں کیوں نہیں بنائی؟ صحیح. ہم نے راشد مناز پہ 30 قسطیں کیوں نہیں بنائی؟ بالکل صحیح. وہ دیکھیں نوجوان نسل جاننا چاہتی ہے. آپ نے جو بھی اگزامپلز دی نا ان 2 ڈراماز کی، تو یہ اس کو پازیٹیو وے سے بھی لے سکتے ہیں کہ دیکھیں 35 قسطیں اور عوام میں مقبول ہوئی. میں اسی لیے مثال دی. جی جی. مثال اسی لیے دی ہے کہ اگر الفا براوو چارلی یا صنف آہن جس میں ٹریننگ دکھا رہے ہیں، آپریشنز نہیں دکھا رہے ہیں، جی ٹریننگ غور کریں آپ، جی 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 ٹریننگ دکھا رہے ہیں اور وہ مقبول ہو رہی ہے آپ کے نوجوانوں میں. جی جی. تو جب آپ آپریشنز دکھائیں گے، وہ تو ہمیشہ تاریخی، دیکھیے جو پروفیسر صاحب نے بات کی، تاریخی فلمیں ہمیشہ ابھی ایران میں ایک فلم بنی مختار نامہ، وہ حضرت مختار نے جو جہاد کیا امام حسین علیہ السلام کے قاتلوں کے خلاف، اتنا بڑا سانحہ واقعہ کربلا ہوا، تو پھر اس کو اس کے قاتلوں کو کس طرح کیفر کردار تک پہنچایا، یہ ایک تاریخ کا کردار ہے مختار. تو اور مختار نے امام حسین کے تقریباً 100% قاتلوں کو قتل کیا. اس پہ غالباً 30-35 قسطیں یا 30 قسطیں بنی یا 20 قسطیں، مجھے یہ یاد نہیں. بھی مقبول ترین ایشیا کا وہ ڈرامہ ہے اس وقت، شاید دنیا کا. جی جی. ابھی سر نے مثال دی تھی کہ ایک تقریر سے ایوب خان 0 سے ہیرو، ایسی بات کی تھی. بالکل. مجھے بتائیں ایوب خان پہ کوئی سیریز بنی ہے؟ صحیح بات. بھائی آپ کو سیاسی اختلاف ہے نا، اور جو اس کا کنٹریبیوشن ہے اس پہ تو عوام کو بتائیں کچھ. بتائیں. بالکل ایسے. یا صرف آپ نے نیگیٹو ہی بتانا ہے؟ یہ آپ نے وہ فرمایا جو میرا سوال تھا کہ سلیبس میں تو ہو، لیکن جو جدید ذرائع ہیں اس کو ان کا بھی استعمال. اور میں صرف کسی ایک شخص کی بات نہیں کر رہا، جی میں تمام لیڈرز کی بات کر رہا ہوں. بالکل. ان کی کنٹریبیوشنز ہیں. جہاں پازیٹیو کنٹریبیوشنز ہیں وہاں نیگیٹو بھی. انسان غلطی کا پتلا ہے، ہم نے غلطی سے ہی سیکھنا ہے. ٹھیک ہے. چلیں آپ غلطیاں دکھا دیں، اس سے ہم سبق لے لیں گے. بھائی ذوالفقار علی بھٹو پہ سیریز کیوں نہیں بنی؟ بے نظیر بھٹو پہ سیریز کیوں نہیں بنی؟ ان کی کنٹریبیوشنز ہیں. سیاسی اختلاف اپنی جگہ ہے. صحیح. ٹھیک ہے. ان کی پازیٹیو کنٹریبیوشنز بھی دکھا دیں، نیگیٹو بھی دکھا دیں. لیسن ڈرا کرنے دیں نا لوگوں یہ کو. بہت بہت اہم بات لیسن ڈرا کرنے دیں ڈاکٹر صاحب نے کی. یہ جناب محمد امیر شاہی صاحب، یہ تو بات پھر ملٹری سے
से होते हुए अदब पर जाकर, क्योंकि आप जो भी सीरीज बनाएंगे या जो भी कुछ मॉडर्न जो वेज ऑफ कम्युनिकेशन है या वेज ऑफ बीइंग ट्रांसफर्ड है नॉलेज का, तो उसमें फिर अदीब, शायर, एजुकेशनिस्ट, हिस्टोरियन, एकेडमिशियंस, ये सारे आएंगे। तो वो भी बड़ा ज़रूरी है कि एक तालमेल हो हमारे हिस्टोरियन का, ड्रामा निगारों का, नगमा निगारों का, जो नौजवान नस्ल तक, क्योंकि मुस्तकबिल और वैसे भी पाकिस्तान में तो देखें ना 24 करोड़ की आबादी में जो 12 करोड़ लोग हैं वो बिल्कुल यंगस्टर हैं, यानी और शायद दुनिया में बहुत कम ऐसे मुल्क होंगे कि जहाँ इतनी यंग जनरेशन है। ये एक एक्सप्लोजन है, एक बहुत बड़ा, जिसको हम यूज़ कर सकते हैं। फरमाइए जी। बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा है। अब ये सवाल जो है हम साहब ने जो फरमाया है वो सवाल तो ये है कि एक पूरा अदारा है हमारा, उधर बन रहा है, SPR वाले भी तो बहुत सारा कुछ ड्रामे बना रहे हैं और दिखा भी रहे हैं, लेकिन क्यों नहीं इम्पैक्ट उसका पड़ रहा, सवाल ये भी है। और हमारे बाकी लोग जो हैं जो पब्लिक में बैठे हुए हैं, जो प्राइवेट बिजनेस को, ड्रामे को या इन फिल्मों को बना रहे हैं, आखिर वो क्यों नहीं बना रहे। मैं देख रहा था कि जिस वक्त 71 की 65 की जंग के बाद फिल्मों का मौजू जो था, जी हमारा वक्त बिल्कुल खत्म हो गया। मैं ये आखिरी बात एक बस ये जुमला आप कंप्लीट कर लीजिए। फिल्मों का, हमारी कई फिल्मों का मौजू जो था वो ये जंग आ गई, तो उसमें मनाजिर बाकायदा, और हीरो जो है वो उसमें मौजूद होता था, और वो जंग पे हीरोइन जो है वो गाना गा रही होती थी उसके लिए जो जंग पे जाने वाला। डॉक्टर साहब हमारा क्योंकि वक्त खत्म हो गया, बेहद शुक्रिया करते हैं मेहमानान गिरामी का, प्रोफेसर साहब ने, हमारे मुल्क के नामवर नक्काद साहब ने, और ब्रिगेडियर साहब ने तो समा बांध दिया पूरी जंग का। तो बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आप तीनों मौजूद शख्सियात का। यकीनन नाज़रीन बहुत ही अहम, बहुत ही खूबसूरत, इंपॉर्टेंट गुफ्तगू रही। प्रोग्राम ख़त्म नहीं हुआ, एक ब्रेक की जानिब बढ़ रहे। ब्रेक के बाद नन्हे मुन्ने बच्चे हमारे साथ होंगे, उनके साथ भी कुछ एक्टिविटीज़ होंगी, तो हमारे साथ रहिएगा। मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज हमारी यकीनन स्पेशल ट्रांसमिशन 6 सितंबर, आज यौम दिफा पाकिस्तान मना रहे। ब्रेक पे जाने से पहले मेहमानों से बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला रहा, और अब बच्चों ने हमें ज्वाइन किया है। जी माशाल्लाह, बहुत स्टूडियो में रौनक इस वक्त लग रही है, और मुस्तकबिल तो बच्चों ही का है, और इन्हीं के हाथ में अब पाकिस्तान की भागदौड़ होगी, और इनकी परफॉर्मेंस से ही फैसला होगा कि हमारा मुल्क कहाँ जाएगा, और यकीनन बहुत आगे जाएगा। बिल्कुल इंशाल्लाह। कैसे हो बच्चों? ठीक हो गए। कौमी तराना उसी से आगाज करेंगे, तो शुरू कीजिए। कौमी तराने के लिए हम भी आप साहब खड़े हो जाते हैं। कौमी तराना है, बिल्कुल जी, चलिए। पाक सरज़मीन का निज़ाम, क़ुव्वते अख़ुव्वते आवाम, कौम मुल्क सल्तनत पाइंदा बिंदाबाद, शाद बाद मंज़रे मुराद, परचमे सितारों हिलाल, रहबरे तरक्कीओ कमाल, तर्जुमाने माज़ी शाने हार, जाने इस्तक़बाल, साए खुदाए ज़ुल जलाल। क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह, ज़बरदस्त। बहुत खूबसूरत अंदाज में इन्होंने कौमी तराना पढ़ा, गाया। मुझे हमारे मुल्क के एक बहुत मशहूर अदीब हैं इफ्तिखार आरिफ, उनकी बात याद आ रही है। वो ये कहते हैं कि हफीज़ जालंधरी ने जो ये तराना लिखा, बिल्कुल, और वो पूरी दुनिया के अदब को उन्होंने पढ़ा, इफ्तिखार आरिफ ने। वो कहते हैं, आबिद साहब ये भी बताना बड़ा ज़रूरी होता है कि पहले धुन आई थी या पहले जो अल्फाज़ हैं, यकीनन पहले धुन आई थी, और उस धुन पे बहुत बड़ा कंपटीशन हुआ था, और फिर जैसे मैं जिक्र कर रहा था, के बाद ये सिलेक्शन हुई थी। इफ्तिखार आरिफ ने बताया कि दुनिया के शायद ही कोई और मुल्क जिसमें इतना मुतरन्नम
और इतना बामाना कौमी तराना किसी मुल्क का हो, जितना बामाना और पुरमानी और जितना मुतरन्नम जो तराना है वो पाकिस्तान का है। यकीनन इसका मतलब समझना जानना बड़ा ज़रूरी है। और इसकी धुन बनाने वालों को भी बहुत खराज तहसीन है। और हफीज़ जालंधरी ने क्या बाकमाल तराना ये लिखा। खुद आपने बिल्कुल सही फरमाया कि इस तराने को समझना ही इंसान को अपनी तारीख से भी जोड़ देता है, अदब से भी जोड़ देता है। तो ये ज़रूर नाज़रीन को कहेंगे कि ये तराने का मतलब इसका आप ज़रूर पढ़ें तो आपको यकीनन समझ लगेगी कि वाकई ही बामानी पाकिस्तान का कौमी तराना है। कुछ और बच्चों ने हमें ज्वाइन किया जी, माशाल्लाह माशाल्लाह। और अब नगमे की जानिब बिल्कुल जी, क्या सुनाएंगे बच्चों आप? सुनाइए। नाज़्म सुनाएं, जरूर सुनाइए। हिल जाती है हर दस्तक पर, माँ को लगता है मैं आया, कोई प्यारा है मुझे आपसे भी, मैं बाबा से ये कह आया, घर बार है मेरा भी पीछे पर आगे भी घर मेरा है, मैं जी लूँगा अंधेरों में पर मेरे बाद सवेरा है, इस घर की सारी खुशियों को एक बार ना घबराने देंगे, एक सोच बुरी भी सरहद से इस बार नहीं आने देंगे। कभी परचम में लिपटे हैं, कभी हम गाजी होते हैं, जो हो जाती है महाराजी तो बेटे राजी होते हैं। कभी परचम में लिपटे हैं, कभी हम गाजी होते हैं, जो हो जाती है महाराजी तो बेटे राजी होते हैं। क्या डर क्या वहम क्या खौफ से, जिस पुश्त पे लाख दुआएं हों, वो जिनके लहू में बहती वफा, फिर सामने लाख बलाएं हों, जाते जाते भी महफिल से रूह गुलशन का महकाते हैं, साबित कदमों पे जो अपने वो सच साबित को जाते हैं। आए हो जिधर से भी दुश्मन, हम तेज हवा उड़ जाएंगे, ये जुल्मत के बादल सुन ले खाली वापस मुड़ जाएंगे। कभी परचम में लिपटे हैं, कभी हम गाजी होते हैं, जो हो जाती है महाराजी तो बेटे राजी होते हैं। कभी परचम में लिपटे हैं, कभी हम गाजी होते हैं, जो हो जाती है महाराजी तो बेटे राजी होते हैं। क्या बात है, क्या बात है, जबरदस्त। बहुत रिदम के साथ और बहुत जज्बे के साथ है इन्होंने ये नाज़्म, ये गीत, खूबसूरत गीत गाया। और आपने देखा कि जब अरूज पे होती हैं ये चीज़ें तो एक जज्बा पैदा होता है। और वतन की मोहब्बत बड़ी चीज़ है, और काश के जब हम आज़ाद फ़ज़ा में सांस ले रहे हैं तो हमें इसकी अहमियत का अंदाज़ा हो, इसका कदर। जो कौमें बदकिस्मती से इस वक्त उनके वतन नहीं हैं, कश्मीर हो गया, फ़लस्तीन हो गया, लेकिन तो वहाँ पर जो इस वक्त कशमकश की सूरत और जो परेशानियाँ और जो मुल्क ना होने की वजह से जो हालात होते हैं वो सही समझ सकते हैं। तो दिफाए यौम दिफाए पाकिस्तान बहुत अहम दिन है हमारे लिए, तजदीद अहद के लिए, तजदीद इफ्तिखार के लिए। और यही आब्दी साहब, हमें हमारे नौजवानों को, हमें हमारे बच्चों को इवन ये बावर करवाने की ज़रूरत है। इस तरह के प्रोग्राम के थ्रू हमारे स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर इस तरह के जो है वो सेमिनार हो, इवेंट हो, ना कि इस दिन हम छुट्टी करके घर बैठ जाएं, बल्कि स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ जाना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक और प्यारी सी बच्ची ने ज्वाइन किया है। जी जी जी, तो आप बेटा क्या सुनाएंगी हमें? तकरीर। अच्छा, माशाल्लाह, क्या बात है, जरूर चले सुनाए।
वतन की आन पर अपना लहू बिखेरेंगे, वतन की आन पर अपना लहू बिखेरेंगे, हर एक जुल्म की आंधी के रुख को फेरेंगे, हर एक कूचा और बाजार के मकीन को सलाम, ऐ मेरे पाक वतन तेरी सरजमीन को सलाम। सदर आली वकार, मुझे आज इस मौजू पर इजहार ख्याल का मौका दिया गया है, वो है हमने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। सदर आली वकार, ये वो अल्फाज हैं कि हाल जिनका शाहिद और माजी जिनका गवाह। मुसलमानों की तारीख इस बात की गमाजी कर रही है कि कुर्बानी, ईसार, बायमी इत्तेहाद, अखुवत, भाईचारगी और मिशन से मोहब्बत मुस्लिम नौजवानों की रीत रही है। जी हाँ सदर वाला, तभी तो मैं ये कह सकती हूँ हमने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। ए वतन तेरी बका पर मर जाऊं, ए वतन तेरी बका पर मर जाऊं, दुश्मन को भी मिटाकर मर जाऊं, और जो तेरी तरफ उठेगी कभी निगाह वो उसकी झुका के मर जाऊं। क्या बात। 6 सितंबर 1965 ला इलाहा इल्लल्लाह के मानने वालों के लिए इम्तिहान की घड़ी, जबकि बुज़दिल दुश्मन ये इरादा रखता था कि शाम को इस पाक सरजमी पर शबाबो कबाब की महफिल सजाएगा। अरे वो जालिम तो ये भी कहता था कि अपने टैंकों, जेट तैयारों और 3 गुना बड़ी फौज के साथ हमारे देश की ईंट से ईंट बचा देगा, मगर शायद उसको ये मालूम ना था कि खूने दिल दे के निखारेंगे रुखे बरगे गुलाब, खूने दिल दे के निखारेंगे रुखे बरगे गुलाब, हमने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। क्या बात। अरे जालिम तू ये भूल गया कि हम ही हैं सितारों पे कमंदे डालने वाले, क्या बात। कुफर के सीने में खंजर गाड़ने वाले, लहू की गर्दिशों को जुर्रतों में ढालने वाले, अकड़ कर मौत की आंखों में आंखें डालने वाले। वाह। मगर नहीं, फिर भी तू अपने गुरूर में डूबा चला आया, हमसे लड़ने अपनी टैंकों की फौज लाया। इस देश की मिट्टी का जर्रा जर्रा गवाह होगा कि हमने अपने जिस्मों पर बम बांध कर छोंडा के मैदानों में तेरे टैंकों का कब्रिस्तान बनाया। क्या बात। अरे तू जेट तैयारे लाया, इस वतन की हवाएं गवाह होंगी कि जब इकबाल के शाहीन ने एमएम आलम का रूप धारा, क्या बात। तो आसमान को सुर्ख रंग से भर दिया। क्या बात। तेरी राख को समंदर में बहाया गया, पर तू बाज ना आया, तू ज़मीनी फौज लाया तो हमने भी खुदा गवाह है कि राजस्थान की सरजमी पर अपना परचम लहरा दिया। क्या बात। और ये साबित कर दिया कि हमने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। हम जनूने गर्दिश के रुख को मोड़ देते हैं, हम जनूने गर्दिश के रुख को मोड़ देते हैं, हम वो हैं जो जुल्म के पंजों को तोड़ देते हैं। ना देखना मेरे इस वतन को मैली निगाह से, वरना ज़माना गवाह है, हम ऐसी आंखें अक्सर फोड़ देते हैं। शुक्रिया। बहुत खूब, बहुत माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत तकरीर जो वतन की मोहब्बत में डूबी हुई थी। एक अज़्म था, हौसला था, और इस वतन का हर महाज पे दिफा करने की मजबूत आरज़ू थी। और यही कौमों की ज़िंदगी इसी तरह बदलती है जब नौजवान नस्ल में जज्बा तामीर हो और उनको रास्ता जो ज़्यादा हक़ है और तरक्की का ज़्यादा है उस पर गामज़न रहने की तमन्ना हो। बेशक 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 यकीनन। और आज का दिन यकीनन बड़े जोश व खरोश के साथ मनाया गया, हमारे शोहदा को खराज तहसीन पेश किया गया, और ये जज्बा जो है वो यकीनन हम सब में देखने को मिलता है। कल भी था, आज भी है और हमेशा रहेगा। और ये यकीनन बार बार अपने नौजवानों को बावर करवाने की ज़रूरत है कि बेशुमार कुर्बानियों के बाद जो है वो हमें ये दिन, ये मुल्क जो है ये नसीब हुआ। कल 7 सितंबर यकीनन कल भी बड़ा अहम दिन है। यौम फ़ज़ाइया मनाया जाता है। और अभी हमारे मेहमानों ने भी कहा और अभी इस बेटी ने भी एम आलम का तज़किरा किया, तो कल उस पे हमारी फ़ज़ाइया ने वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़े और अपने फ़ज़ाओं का न सिर्फ दिफा किया बल्कि दुश्मन की फ़ज़ाओं में घुसकर उसके पूरे के पूरे अड्डे तबाह कर दिए और तमाम तराज़ाइम को खाक में मिलाया जंगों गया। की तारीख में ये बहुत बड़े कारनामे हैं जिनके बारे में हम कल बताएंगे इंशाल्लाह। कल इन डिटेल 7 सितंबर के हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।